नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारी बहनों, भाइयों, बेटों। आज मैं आपके लिए जो तोहफ़ा लाया हूँ, जो मोती लाया हूँ, वो आज जो मैं आपके लिए मोती लाया हूँ ऐसा है जो गुर्बत के दायरे में फंसा हुआ है, परेशान है, कारोबार करता है तो कारोबार नहीं चलता, दिन ब दिन कारोबार कम होता जाता है। उसके पास किसी ना फीसों के पैसे, ना उसके पास बिल के पैसे, ना उसके पास खाने के पैसे पूरे होते हैं। घर में झगड़ा, लड़ाई, परेशानी होती है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज जो मैं अमल लाया हूँ सूरह तलाक की आयत नंबर 2 और 3, ये मैं आयत आपको सुनाऊंगा। इससे 2 तरीके हैं। एक तरीका वो होगा कि जो आप रोज़ाना फजर के बाद अगर आप इसको 300 दफ़ा पढ़ेंगे तो आपके अल्हम्दुलिल्लाह कारोबार सेट होता जाएगा, रिज़्क़ के दरवाजे खुलते जाएंगे, आपकी आमदन बढ़ती जाएगी, आपकी परेशानी कम होती जाएगी। अगर कोई शख्स चाहता है कि बामुअक्कल और गैब से मुझे अल्लाह पाक अता करे ख़जाने, मेरी परेशानियां गैब से दूर हों, तो उसके लिए बामुअक्कल 90 डे का अमल है। वो अलहदा एक आपको बड़ा अमल मैं बताऊंगा। उसमें आपको मैं जो पहले वो तादाद बताऊंगा कि वो सूरह इखलास पढ़नी है, दुरूद इब्राहिम पढ़ना है और सूरह तलाक की आयत नंबर 2 और 3 पढ़नी है। सबसे पहले मैं आपको इसकी तासीर ये बताता हूँ कि जो लोग अपनी महंगाई के दौर में परेशान हैं, रिज़्क़ की कमी है, तनख्वाह से गुजारा नहीं हो रहा, घर में राशन पूरा नहीं हो रहा, घर में बीमारियां हैं, वो क्या करे, कहाँ जाए, आदमी चोरी करे, डाके मारे, वो कुछ ना करे। मेरे प्यारों, वो अल्लाह पर यकीन करे, अल्लाह पर यकीन करे, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करे, अल्लाह के साथ वो किसी को शरीक ना करे। फजर की नमाज के बाद 300 दफ़ा, फजर की नमाज के बाद 300 दफ़ा उसने ये सूरह तलाक की आयत नंबर 2 और 3 पढ़नी है। वो ये है, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मखरजन व यरज़ुक़ मिन हैसु ला यहतसिब वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुहु इन्नल्लाह बालिगु अम्रिही क़द जअल लहू लिकुल्लि शैइन क़दरा। मेरे प्यारो, अगर ज़ेर ज़बर की कमी पेशी होगी हो तो माफ़ फरमाना। मैं एक तालिब इल्म हूँ, मैं एक तालिब इल्म हूँ। आपने स्क्रीन पर ये आएगी, इसको याद कर लीजिएगा। फजर की नमाज के बाद आपने 300 दफ़ा पढ़ना है, यकीन से पढ़ना है। इंशाल्लाह आपके लिए आपकी हर किस्म की परेशानी दूर होगी, रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाएंगे। अब आपको मैं बामुअक्कल इसकी अमल बताता हूँ। मेरे प्यारों, जो आदमी चाहता है मुझे गैब से मिले, मुझे गैब से मिले, मेरी परेशानियाँ अल्लाह पाक गैब से पूरी हो जाएं, कोई मेरी परेशानी ना रहे, ख़त्म हो जाए सारी की सारी, मेरी तमाम हाजतें अल्लाह पाक गैब से पूरी करे, तो उसके लिए आपने 90 डे का ये अमल करना है। इस अमल में आपने 500 दफ़ा इशा की नमाज के बाद दुरूद इब्राहिम पढ़ना है।
صاف ستھرے کپڑے پہننے ہیں. اگر آپ کے قریب نہر ہے تو نہر کے فٹ پاتھ پہ چل کے پڑھ لینا. کہیں پارک ہے تو پارک میں رات کو نکل کے چل کے پڑھ لینا. تو اگر ورنہ نہیں تو علیحدگی میں اپنے کمرے میں تنہائی میں خاموشی میں آپ نے پڑھنا ہے. 500 دفعہ پہلے بڑے ہی ادب سے آپ نے تصور کرنا ہے کہ میں روزے اقدس کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں. آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے 500 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے 500 دفعہ سورہ اطلاق کی آیت نمبر 2 اور 3 جو میں نے اوپر اسکرین پر پہلے آئی تھی اس کو آپ نے پڑھنا ہے. یہ پڑھ کر آپ نے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجہ پڑھنے ہیں. پھر 2 رکعت نماز صلاۃ الہدیہ پڑھنا ہے. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ہدیہ دینا ہے. یہ سب پڑھ کر آپ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی آل اولاد، آل محمد، آل بیت، صحابہ اکرام، صحابہ کہف، بدر کے صحابہ، کتب ابدال، غوث پاک عبد القادر جیلانی گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ، تمام اللہ کے ولیوں کو آپ نے یہ ہدیہ دینا ہے. اپنے ماں باپ اگر زندہ ہیں تو ٹھیک ہے، اگر وفات پا چکے ہیں تو ان کی روح کو بھی آپ نے ہدیہ دینا ہے. تمام اللہ کی مخلوق کو ہدیہ دے کر آپ نے دعا مانگنی ہے. اللہ میری رزق کی کمی ہے، یا میری فلاں مصیبت ہے، یا فلاں پریشانی ہے. اللہ پاک 90 ڈے کے اندر یا تو کوئی موکل کسی آدمی کی صورت میں، کسی امیر آدمی کی صورت میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی، یا غیب سے کوئی رشتہ دار یا کوئی بھی بہانہ بنے گا. آپ کو اللہ تعالیٰ اتنے پیسے دے گا، اتنے پیسے دے گا، آپ کی سوچ سمجھ سے بالا تر ہوگی. لیکن میرے اللہ کا کوئی بھی نام لینا ہے، میرے اللہ کی تعریف کرنی ہے تو 100% یقین کر کے کرنی ہے. میرے پیارو، آپ نے 2 عمل دیے. ایک باموکل عمل دیا، اور پہلا عمل میں نے دیا کہ جو لوگ زیادہ نہیں پڑھ سکتے لیکن آمدنی کی وجہ سے پریشان ہے، رزق کی وجہ سے پریشان ہے، راشن گھر میں نہیں ہے، بل نہیں دیے جاتے، فیسیں نہیں دی جاتی، وہ روزانہ 3 تسمیہ فجر کی نماز کے بعد سورہ اطلاق کی آیت نمبر 2 اور 3 پڑھنی ہے. اول آخر 11 دفعہ درود ابراہیم پڑھنا ہے. اس ویڈیو کو سبسکرائب کیجئے گا اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم.